बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अब तमाम भाइयों से गुजारिश है कि आम तौर पे जो आप लोग टेलीविज़न और यूट्यूब देखते हैं उसको यानी देख के वीलॉग बनाना बहुत आसान है। हालात हाज़िरा पे दो चार ख़बरें सुनी और वीलॉग बना दिया। मैंने थोड़ा सा हट के स्टार्ट किया है, तो अब तमाम भाइयों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें और शेयर करें। आज का जो मौजू है वो है पाकिस्तान के आइनी मसाइल और उनका हल। आईन पाकिस्तान के तहत इस मुल्क में जमहूरियत है, तो आज मैं आपसे जमहूरियत, उसके समरात, मुज़मरात पे बात करूँगा। आईन पाकिस्तान के तहत तमाम शहरियों को हक हासिल है कि वो अपने वोट के ज़रिए हुकूमत मुंतखब करते हैं। ये बड़े एक लतीफ़े की बात है मेरे लिए और शायद आप सब के लिए भी, कि अगर पाकिस्तान के तमाम वो लोग जिनके साथ लफ्ज़ चीफ लगता है, जैसे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, चीफ ऑफ नेवल और चीफ सेक्रेटरीज, ये सब एक तरफ हो इनका वोट, और इनसे तादाद में सिर्फ एक वोट ज़्यादा अनपढ़, जाहिल और गंवार लोगों का हो, तो वो अपना वज़ीर आज़म बना लेंगे। कैसा मजाक है ये हमारे साथ। एक पंजाबी का आपको लतीफ़ा सुनाता हूँ कि एक मिरासी अपने बाप से पूछता है कि अब्बा जो पिंड का नंबरदार मर जाएगा फिर नंबरदार कौन बनेगा? तो मरासी कहता है ओदा पुत्र बनेगा। वो कहता है जो वो मर गया फिर कौन बनेगा? वो कहता है ओदा पुत्र बनेगा। जब चौथी पांचवी दफा मरासी का बेटा पूछता है कि अब्बा जो ओदा भी पुत्र मर गया फिर नंबरदार कौन बनेगा? तो मरासी अपने बेटे को दो चार सुना के कहता है कि पुत्र तू मरासी रहना, नंबरदारी उधर ही रहनी। तो अगर 8 नंबरदार हों वोट डालने के लिए और 9 मिरासी हों तो मिरासियों का वजीर आज़म बन जाएगा। यानी इस जमहूरियत ने मिरासियों को नंबरदारों पे फौकियत दे दी है। ये हुकूमत साजी का जो अमल है कि हुकूमत किसको मिलनी चाहिए, ये कोई छोटा अमल नहीं है। इस पे मुल्कों की तकदीर के फैसले होते हैं, और फैसले कौन करते हैं? अक्सरियत हमारे यहाँ अनपढ़ और जाहिल लोगों की है। और जो पढ़े लिखे हैं उनको भी मैंने देखा है कि वो मजबूरी बयान करते हैं कि बरादरी है, रिश्तेदारी है, ताल्लुकदारी है, तो उसकी बुनियाद पे हम चाहते तो नहीं थे इस उम्मीदवार को वोट देना, लेकिन क्या हम अपनी रिश्तेदारी छोड़ दें? ये जमहूरियत है, ये आइन है। इस आइन को जनाब सैयद मुशर्रफ मरहूम ने कहा था कि ये आइन रद्दी का टुकड़ा है। सबसे बड़ी वजह मेरी नज़र में भी यही है कि इस आइन के तहत जो जमहूरियत इस मुल्क में चल रही है वो इस मुल्क को खा चुकी। अब शायद आखिरी सांसों पे है ये मुल्क। जो कुछ इन दिनों में हुआ वो आप मीडिया पे देख चुके, जान चुके। खुद जावेद लतीफ़ कहते हैं कि 9 फरवरी के लोगों की वजह से जो नताइज 9 फरवरी को आए उनकी वजह से हुकूमत बन रही है, 8 फरवरी के नताइज नहीं। और फिर वो कहते हैं कि मियां नवाज शरीफ ने हुकूमत नहीं ली, शहबाज शरीफ को ज़बरदस्ती दी गई है। तो ये जमहूरियत उन लोगों को सूट करती है, उन लोगों के लिए ये बहुत अच्छी है जो बंदूक की जोर पे जिसे चाहें, जिसमें राशि को चाहे नंबरदारी दे दे। ये वो जमहूरियत है। और ये हमारे आइन का सबसे जो गंदा तरीन नुक्ता है वो ये है
کاش کبھی ہم اس کو بدل پائیں. یہ جمہوریت نہیں ہے، نہ اس میں شعور ہے، نہ اس میں عقل ہے، نہ اس میں دانائی ہے. اس میں صرف ہے کہ جتنے ڈنگر اکٹھے کر کے آپ ووٹ ڈال لیں تو آپ حکمران بن جائیں گے. اس سے مزے کی بات بتاؤں، 2013 سے لے کے 2018 تک کی جو اسمبلی تھی، چاروں صوبائی اسمبلیاں اور قومی اسمبلی، ان میں سے تقریباً 800 کے قریب لوگ تھے. کچھ فگر میں غلطی ہو سکتی، شاید میں بھول رہا ہوں. 800 ایم این اے ایم پی ایز ایسے تھے جو اپنے 5 سالہ دور میں اسمبلی کے فلور پہ ایک لفظ تک نہیں بولے. وہ بھی ایسے ہی، ان کے پاس بھی پیسہ ہے، جاگیرداروں کی اولادیں ہیں، عقل شعور نام کی کوئی چیز نہیں ہے. تو ڈنگروں کو ڈنگر سلیکٹ کر کے ہم پہ حکمران مسلط کرتے ہیں، اور پھر ہم روز سنتے ہیں پیٹرول کی قیمت بڑھ گئی، بجلی کی قیمت بڑھ گئی، آٹا، تیل، گھی، دالیں، سب کی قیمتیں بڑھ گئی. اور پھر ہم دھڑا دھڑ بے ایمانی کر کے اپنا نظام چلانے کی کوشش کرتے ہیں. ہم بھی سوچتے ہیں کہ اب دودھ میں کتنی ملاوٹ اور کرنی ہے تاکہ ہم اپنے اخراجات کو پورا کر سکیں. تو یہ تمام ثمرات اس جمہوریت کے ہیں جس نے میراثی کو نمبرداری دے دی ہے. تو ہمیں سب سے پہلے اس نظام کو بدلنا ہوگا. ووٹ ڈالنے کے لیے ایک اہلیت کارڈ ہونا چاہیے کہ یہ بندہ ووٹ ڈالنے کا اہل ہے. اس کا ایک امتحان رکھ لو یار، اس کا ایک پرچہ بنا لو، اس کو ٹیسٹ کر لو کہ کیا یہ ووٹ کاسٹ کرنے کے قابل ہے، اس کا دماغ کام کرتا ہے کہ نہیں کرتا. آپ نے دیکھا ہوگا ووٹ ڈالتے ہوئے اکثر لوگوں کو چارپائیوں پہ اٹھا کے، کندھوں پہ اٹھا کے ووٹ ڈالا جاتا ہے. کس لیے؟ وہ 1000 روپے لیا ہوتا ہے ووٹ ڈالنے. تو یہ جمہوریت ہے ہمارے ملک کی. ہمیں اس جمہوریت کو بدلنا ہوگا، اس کو پھینکنا ہوگا کچرے کے ڈھیر پہ، ردی کی ٹوکری میں پھینکنا ہوگا، اور ایسا نظام لانا ہوگا جس میں باشعور لوگ اپنے نمائندوں کو چنیں. اور نمائندوں کا بھی کوئی نصاب ہونا چاہیے. وہ قومی اسمبلی میں آ رہے ہیں تو کچھ بول سکتے ہیں، کچھ سوچ سکتے ہیں، کچھ کہہ سکتے ہیں کہ نہیں کہہ سکتے. تو اگر ہم نے اسی طرح سے ہم چلتے رہے تو وہ وقت شاید بہت قریب ہے جب یہ سارا نظام اور یہ پورا ملک کسی گہرے کھڈے میں گر جائے گا. تو آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اس چینل کو سبسکرائب کریں، اس کو شیئر کریں، اور اس آواز کو اگر آپ کو اچھی لگے تو تمام دوستوں تک پہنچائیں. السلام علیکم.